जिला विहाड़ी के एक गांव में बिजली की कमी को पूरा करने के लिए सोलर बायोगैस प्लांट लगाया गया। ये प्लांट बिजली पैदा तो ना कर सका, मगर इससे गांव में गैस की सप्लाई में मदद मिल गई। इस प्लांट पर कितनी लागत आई और ये अब कितने घरों को गैस सप्लाई कर रहा है, देखिए इस वीडियो में। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। जी नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं नज़र फरीद रंधावा साहब, जो इस तमाम प्रोजेक्ट को लुक आफ्टर कर रहे हैं। इनसे तफसील जानते हैं। जी बताइए। ये हमारे गांव में सिलेक्ट हुआ था चंद साल कबल कि गांव को बिजली दी जाए, जिसके तहत ये मंसूबा शुरू हुआ था। सोलर एंड बायोगैस, दिन को सोलर के तहत बिजली दी जानी थी, रात को बायोगैस के तहत। लेकिन नेपरा के इनकार की वजह से उन्होंने जनरेटर वाली बिजली लेने से इनकार कर दिया, तो इसके मुतबादल गैस का मंसूबा बन गया, गाँव को गैस दी जाए, जिसके लिए ये 14 डाइजेस्टर लगाए गए हैं, जिसके लिए अब तकरीबन 200 घरानों को गैस फराहम की जा चुकी है। 12 डाइजेस्टर चल रहे हैं और जो बिजली है वो फिल वक्त अभी मैपको की तरफ जा रही है। अब ये हमारे ओवर एंड ओवर ये अनकरीब होने वाला है, जिसके तहत हम इसको बाद में गाँव को बिजली भी फराहम कर देंगे। सही है। अच्छा, ये बताइएगा कि ये प्रोजेक्ट जो है, ये बायोगैस का प्लांट है, ये किस तरह से चलता है, क्या चीज़ इसमें डालते हैं, किस तरह ये काम करता है, टोटल कितने गांव में घर हैं और कितने घरों तक जा रही है, और क्या वो पे भी करते हैं? जी, ये 14 डाइजेस्टर बनाए गए हैं। हर डाइजेस्टर 100 क्यूबिक मीटर का है, जो कि 30 से 35 क्यूबिक गैस पैदा करता है। और अब तक हमने 12 डाइजेस्टर चलाए हैं, जिसके तहत 200 घरों को फ्राहम की है और 350 घरों पे ये हमारा गांव मुश्तमिल है। जैसे ये मुकम्मल डाइजेस्टर चल जाएंगे, पूरे गांव को गैस फ्राहम कर दी जाएगी। ठीक है। ये कितना इसमें आप गोबर इस्तेमाल करते हैं? जी, इसमें जो हम गोबर इस्तेमाल करते हैं गांव से इकट्ठा करके, उसको पानी के साथ 50 गोबर होता है, 50 पानी होता है, उसको मिक्स करके डाइजेस्टर में डाला जाता है। उसके बाद ये गैस बनती है। गैस के बाद जो स्लैरी पॉन्ड में पानी और गैस जाती है, उससे आगे वो ऑर्गेनिक खाद बनती है। ऑर्गेनिक वो हम पानी में मिक्स करके फसलों को लगाते हैं। जहाँ पे आम तौर पे वो गाँव में जब गोबर डाला जाता है खेतों में, तो जड़ी बूटियाँ उगती हैं, लेकिन इस स्लैरी पॉन्ड से जो पानी लगता है फसलों को, उससे जड़ी बूटी भी नहीं उगती और डीएपी और यूरिया का इस्तेमाल बहुत कम हो गया है। फसलों की पैदावार में खतरखा इजाफा हुआ है, जिससे हमारा गांव खुशहाल होना शुरू हो गया। सही है। ये बड़ी अच्छी बात है। गोबर जो है वो रोज़ाना कितने किलो या कितने मन इस्तेमाल होता है? अभी हम इसमें तकरीबन 250-300 मन इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे ही ये हमारा रेंज 500 मन के करीब हो जाएगी, तो ये हमारे गांव के मुकम्मल गैस के लिए इसकी फीडिंग मुकम्मल होगी। ठीक है। अभी जो आप गैस फ्राहम करते हैं, ये कोई मखसूस टाइम है या सारा दिन गैस चलती? नहीं, ये जो बायोगैस होती है ये सारा दिन नहीं चल सकती। इसको हम दिन में 3 टाइम चलाते हैं, 2-2 घंटे, 2.5 घंटे, और इसको रोक के गैस बनती है, क्योंकि ये बायोगैस है, ये लगातार नहीं चल सकती। लेकिन दिन में 3 दफ़ा, गर्मियों में 3 दफ़ा, सर्दियों में ये 2 दफ़ा हम चलाते हैं। अच्छा, कोई पैसे भी लेते हैं जिनको ये फ्राहम करते हैं? जी, पहले तो हम 2 साल इसको फ्री चलाते रहे, क्योंकि इसके चार्जेस गवर्नमेंट अदा करती थी। लेकिन अब 2 माह से उन्होंने अपने आप को पीछे कर लिया है, अब चार्जेस हमारे ऊपर आ गए। अब हमने फ़ी घर 1000 रुपया लगाया है। एक घर 1000 रुपया देता है, बकाया मीटर कोई नहीं है या कोई रीडिंग वगैरह नहीं है। 1000 रुपये फ़ी घर के हिसाब से इकट्ठे कर रहे हैं, जिसके हम ये लेबर की और चारे की तनख्वाह वगैरह और गोबर का खर्चा, फ्यूल, फिटनेस, इसकी उसके अखराजात, वो सारे इस पर। बाकी जो इस्लाही तरक्याती तंजीम के मेंबरान हैं, वो अपना फ्री तौर पे काम करते हैं। ये 563 ईबी विहाड़ी के गाँव पर खसूसी शफकत क्यों की गई है, या कोई और भी पाकिस्तान में या पंजाब में दूसरे देहातों में ये प्रोजेक्ट चल रहा है? जी, ये क्योंकि हमारा बुरे वाला से सबसे लास्ट में गांव पड़ता था, यहाँ पे वोल्टेज की बहुत ज़्यादा कमी थी।
اور جس کی بنیاد پہ ہمارا گاؤں سلیکٹ ہوا تھا. ادھر وولٹیج کی بہت کمی ہے اور جانوروں کی ضرورت تھی گوبر کے لیے, جانوروں کی جتنی ضرورت تھی وہ کیلکولیٹ کی گئی, رقبے کی ضرورت تھی وہ رقبہ فراہم کیا گیا, باقی ان کے ساتھ تعاون تھا, رجسٹرڈ ان کو تنظیم کی ضرورت تھی. اچھا, یہ گیس کا پروجیکٹ ہے, پلانٹ ہے, یہاں پہ ظاہر ہے خطرہ ابھی موجود ہے آگ لگنے کا بھی, کچھ سیکیورٹی کے حوالے سے حفاظتی انتظامات کیا ہیں؟ فی الوقت تو ہم اپنے طور پہ کر رہے ہیں, لیکن یہ چند دن کے بعد مکمل ہمارے ہینڈ اوور ہوگا نا, تو اس کے لیے ہم مکمل سیکورٹی سول ڈیفینس کو بھی اس میں شامل کریں گے. تو جو بھی اس میں حفاظتی انتظامات جو وقتی طور پہ وہ ہم نے کیے ہوئے ہیں, ریت وغیرہ ساتھ رکھی ہوئی ہے, لیکن جو سول ڈیفینس والے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہو جائیں گے. وہ ڈپارٹمنٹ آ جائے گا تو سیکورٹی کی اچھی طرح. اچھا, سولر جو ہے وہ بالکل اس میں آپ کے ساتھ سپورٹڈ نہیں ہے. سولر سے جو بجلی پیدا ہو رہی ہے وہ ڈائریکٹ میپکو یا نیپرا کی طرف جا رہی ہے, وہ گاؤں کو کیوں نہیں مل رہی؟ جی فی الوقت یہ نیپرا ڈسٹریبیوٹ نہیں کر رہا, وہ خود لے کے جا رہا ہے. اچھا, یہ پروجیکٹ آپ اس کو لک آفٹر کر رہے ہیں, اگر کوئی گاؤں اپنی مدد آپ کے تحت اس کو پرائیویٹلی لگانا چاہے تو کیا یہ ممکن ہے؟ جی ممکن ہے, لیکن اس کے لیے اتحاد کی ضرورت ہے. اب کیونکہ لوگ ہر طرح کے ذہن کے ہوتے ہیں, اس کے لیے اتحاد بہت ضروری ہے. اگر مل بیٹھ کے کریں, لاہور جب پہلی میٹنگ ہوئی تھی نا, تو سیکٹری جو انرجی ڈپارٹمنٹ, انہوں نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ ہم اتنا خرچ جو کر رہے ہیں آپ کو اس کی خواہش ہے؟ میں سیکٹری صاحب آپ لاہور بیٹھے ہیں, ہم گاؤں کی سطح پہ بہت سارے کام مل کے کرتے ہیں, لیکن یہ ایسے آپ تو کہہ رہے ہیں نا گورنمنٹ کے, ہمیں ایسے لگ رہا ہے جیسے ہم نے اپنے خود جیب سے پیسے لگانے ہیں, ہم ایمانداری سے کام کریں گے. جیسے یہ کامیاب ہوا, یہ ان کی سوچ بھی نہیں تھی انرجی ڈپارٹمنٹ جتنا یہ کام. اب وہ سیکٹری صاحب اور یہ ان کا جو ڈائریکٹر صاحب ہیں بہت خوش ہیں بھی اتنے اچھے طریقے سے یہ ہینڈل ہو رہا ہے اور آگے گیس فراہم کی جا رہی ہے. اچھا, عام جو سوئی گیس کا کنیکشن ہے وہ لگوانے کے لیے پہلے ڈیمانڈ نوٹس بھرو, 6 ماہ 8 ماہ سال 2 سال انتظار کرو, یہ کنیکشن بھی ایسے ملتا ہے؟ نہیں سر, اس کے لیے ہم ان سے 2 فائلیں لیتے ہیں, جس میں ایک پرفارما ہماری طرف سے ہوتا ہے, 2 ID کارڈ, 2 بجلی کے بل ہوتے ہیں, اور وہ آدمی آ کے اپلائی کرتا ہے, جس کی ہم 1000 روپیہ فیس لیتے ہیں. اگر وہ صبح اپلائی کرتا ہے, اس کے کاغذات مکمل ہے, تو شام کو ہمارے جو عملہ ہے وہ جا کے ان کو کنیکشن دیتا ہے. کیونکہ اس وقت پورے پنجاب میں بین ہے کہ کنیکشن گیس کا نہیں دیا جا سکتا, لیکن ہمارے ہاں کوئی بین نہیں. جو ہمیں صبح کہتا ہے ہم شام کو اس کو کنیکشن لگا کے سوتے ہیں. اچھا, ناظرین, اتنا بڑا بایو گیس پلانٹ جو 200 گھروں کو گیس فراہم کرتا ہے, اس کے لیے کوئی بہت زیادہ ٹیکنیکل یہاں پہ لوگ نہیں ہیں. یہاں پہ اسی گاؤں کے ریٹائرڈ ٹیچر ہیں مسکین علی صاحب, تمام سپروائز یہی کر رہے ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ یہ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. بتائیے گا مسکین علی صاحب, آپ کس طرح سے اس کو لے کے چل رہے ہیں, کتنا ٹائم آپ کو دینا پڑتا ہے, کیا اس میں جو ہے وہ تکنیکی چیزیں ہیں جو آپ مینیج کرتے ہیں؟ یہ کوئی میں پہلے تجربہ کار تو نہیں تھا اس چیز کا, تو جب دوستوں نے یہ ذمہ داری مجھے دی ہے تو الحمدللہ تعلیم یافتہ تھا, اسکول سے ریٹائر ٹیچر تھا, تو اس کی جو بھی طریقہ کار تھا آن کے میں نے اسٹڈی کیا, تو اس کے مطابق اس کو چلانا شروع کر دیا. تو الحمدللہ اس وقت پورے گاؤں میں جو گیس دے رہے ہیں جن گھروں کو, وہ ہر گھر پہ میں بتاتے خود جاتا ہوں, پوچھتا ہوں گیس کیسی ہے, کوئی پرابلم ہے. تو الحمدللہ اس وقت بہت اچھی گیس چل رہی ہے گھروں میں. کوئی ٹیکنیکل مسئلہ ہو گھر کا, پائپ کا, گیس کم آتی ہو, اس کو بھی ہینڈل کرتا ہوں.